अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। उसे आप तक पहुंचने नहीं देंगे और मैं आपको ये भी जमानत देता हूं कि जिस तरह मैंने कहा है कि एक लश्कर जलालुद्दीन के हवाले, एक मेरा और तीसरा आरिज जोजनी के तहत कर दें, हम चंगेज खान से टकराएंगे। सुल्तान मोहतरम, अगर इस तरतीब से जंग करके हम चंगेज खान को शिकस्त देने में कामयाब ना हुए तो मैं आपको इजाजत देता हूँ, आप मेरी गर्दन काट दीजिएगा। यहाँ तक कहने के बाद निजामुद्दीन जब खामोश हुआ तब गौर से उसकी तरफ देखते हुए सुल्तान ख्वारज़म शाह कहने लगा, मैंने तुम्हें बैठने के लिए कहा था, पहले बैठो, फिर तुम्हारे साथ गुफ्तगू होती है। सुल्तान के कहने पर निजामुद्दीन बैठ गया। उसकी तरफ देखते हुए आरिज जोजनी, अल्प खान, बाला खान और अल्बाज खान भी बैठ गए। यहाँ तक कि गुफ्तगू का आगाज अलाउद्दीन ख्वारज़म शाह ही करना चाहता था कि उससे पहले उसका बड़ा बेटा जलालुद्दीन बोल उठा, सुल्तान मोहतरम, जो कुछ निजामुद्दीन ने कहा है यूं जाने ये मेरे दिल की भी आवाज है, एक बार आप हमें आजमा कर देखें। सुल्तान मोहतरम, इससे पहले कई जगह मुसलमानों को शिकस्त हो चुकी है। बुखारा जैसा शहर हमारे हाथों से निकल चुका है, समरकंद जैसा अजीम शहर हमसे छिन चुका है और अब मेरा अंदाजा है कि चंगेज खान हमारे मरकजी शहर ख्वारज़म की तरफ बढ़ेगा। इन हालात में मेरी आपसे गुजारिश है कि जो कुछ निजामुद्दीन ने कहा है इस पर एक बार अमल जरूर करना चाहिए और मुझे भी पुख्ता उम्मीद है कि हम चंगेज खान को मार भगाएंगे। जब वो हमारे हाथों शिकस्त उठाकर भागेगा तो फिर वक्त की आंख देखेगी हम कहाँ तक उसका ताक़ुब करते हैं। जलालुद्दीन जब रुका तब उसकी तरफ गौर से किसी कदर घूरने के अंदाज में देखते हुए ख्वारज़म शाह कहने लगा, तुम सब लोग मिलकर अपने लश्कर का नुकसान करना चाहते हो। ये चाहते हो कि हमलावर मंगोलों के हाथों कत्ल होकर हमारे लश्कर का मुकम्मल तौर पर सफाया हो जाए, जबकि मैं ऐसा नहीं चाहता। जरा रुककर अलाउद्दीन ख्वारज़म शाह ने निजामुद्दीन की तरफ देखा और किसी कदर सख्त लहजे में कहने लगा, निजामुद्दीन, मैंने तुम्हारे जिम्मे अपने लश्करियों के लिए रसद जमा करने का काम सौंपा था। जो कुछ तुमने कहा है जवाब में मैं तुम्हें यही कहूंगा कि जिस काम पर मैंने तुम्हें मुकर्रर किया है अपने आप को इस हद तक महदूद रखो। बराह रास्त चंगेज खान और मंगोलों से टकराने की कोशिश करोगे तो नुकसान उठाओगे। मैंने तुम्हें समरकंद की तरफ भेजा था, जिस मकसद के लिए भेजा था उसे यकीनन पूरा किया। चंद रोज तक तुमने मंगोलों को वहां रोका, अब तुम्हारे जिम्मे मैं ख्वारज़म करता हूँ। ख्वारज़म के नवाह में किसी तरह मंगोलों को अपने साथ मसरूफ रखकर पेशकदमी में ताखीर पैदा करना। इसके अलावा जब तुम्हें मोहलत मिले तो अपने लश्कर के लिए रसद इकट्ठी करना और इन हुदूद से बाहर कोई कार्रवाई मत करना। अब तुम जाओ, आराम करो। निजामुद्दीन अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। उसके साथ ही जलालुद्दीन, आरिज जोजनी, उमर काफी, अल्प खान, बाला खान और अल्बास खान सब उठे और निजामुद्दीन के साथ खैमे से बाहर निकल गए। खैमे से जरा फासले पर जाकर निजामुद्दीन रुक गया। फिर उसने इनकसारी और आजिज़ी भरी निगाह जलालुद्दीन पर डाली और इंतहाई दुख भरे अंदाज में कहने लगा, मैं कई मौके पर सुल्तान से गुजारिश कर चुका हूँ कि हमें खम ठोंक कर चंगेज खान के सामने आना चाहिए, लेकिन सुल्तान नहीं मानते। सुल्तान ने मुझे समरकंद की मुहिम पर भेजा और वहां मैंने मुसलमानों को कत्ल होते देखा तो एक बार मैंने इरादा किया कि एक बार सुल्तान के खिलाफ बगावत करते हुए जिस कदर लश्करी जमा हो उन्हें इकट्ठा करके चंगेज खान पर जर्ब लगाऊं और उसे बताऊं कि जिस तरह तुमने मुसलमानों को कत्ल किया है ऐसा कत्लेआम हम भी मंगोलों का कर सकते हैं। लेकिन मेरे खून में, मेरी सरिश्त में चूंकि बगावत के जरासीम नहीं है, लिहाजा मैं ऐसा नहीं कर सका, इसलिए कि मैं बेबस था। आज मैंने फिर आपके सामने सुल्तान से गुजारिश की और मैं जानता हूँ सुल्तान मुझसे खफा हुए हैं। वो चाहते हैं मैं जगह जगह मंगोलों के रास्ते की रुकावट बनता रहूं, उनकी पेशकदमी में सुस्ती पैदा करूं और साथ ही साथ उनके इधर उधर बिखरे हुए लश्करों पर हमला आवर होकर अपने लिए और अपने लश्करियों के लिए रसद का सामान इकट्ठा करता रहूं। लेकिन ये कोई काम नहीं जो सुल्तान ने मुझे सौंप रखा है। इसका मतलब है मैं जगह जगह मंगोलों का सामना करके मुसलमानों की शिकस्त का नजारा करता रहूं, मुसलमानों की बेबसी, उनकी शिकस्त, उनका कत्लेआम अपनी आंखों से देखता रहूं। इससे तो बेहतर है एक रोज मैं खुद ही अपना गला काट दूं ताकि मैं इन भयानक मनाजिर को देख ही न सकूं। इस पर जलालुद्दीन और दूसरे सालारों की आंखें नमनाक हो गईं। जलालुद्दीन आगे बढ़ा, निजामुद्दीन को उसने अपने साथ लिपटा लिया, उसकी पेशानी चूमी, फिर कहने लगा, निजामुद्दीन, तुम्हारे और तुम्हारे साथियों की तरह मैं भी बेबस और मजबूर हूँ। मैंने सुल्तान को कई बार समझाया, मिन्नत समाजत की कि लश्कर आप मेरे हवाले कर दें, आपके लिए किसी महफूज जगह का एहतमाम कर दिया जाएगा जहाँ आप रहें और चंगेज खान को आप हम पर छोड़ दें। हम जाने और चंगेज खान जाने, अगर हम उसे मारकर सहराए गोभी की तरफ न भगा दें तो हमारा नाम तब्दील कर देना। लेकिन सुल्तान हर बार मुझे झिड़क देते हैं और ऐसा करने से मना कर देते हैं। मेरे अजीज भाइयों, सुल्तान मेरे बाप हैं, मैं अपने बाप की नाराजगी भी नहीं चाहता, उनकी दिल शिकनी भी नहीं कर सकता और मैं ऐसा करके गुनाह अजीम का मुर्तकिब भी नहीं होना चाहता। लेकिन सुल्तान मेरी कोई बात मानने पर तैयार ही नहीं होते। तुम्हारे सामने सब देख रहे हैं कि मैं मजबूर हूँ, जहाँ सुल्तान जाते हैं मैं उनके साथ रवाना हो जाता हूँ। इसके अलावा और कोई काम मेरे जिम्मे है ही नहीं और ना सुल्तान बराह रास्त मुझे मंगोलों से टकराने की इजाजत देते हैं।
میں جانتا ہوں منگول شہر پر شہر فتح کرتے جا رہے ہیں، ہر جگہ مسلمانوں کا قتل عام ہو رہا ہے، اور پھر جنگجو مسلمان جوانوں کو چنگیز خان اپنے لشکر میں شامل کرتا ہے، اور جب کسی شہر کو فتح کرنا ہوتا ہے تو انہیں مسلمان قیدیوں کو آگے رکھتا ہے تاکہ وہ اس کے لیے جنگ کریں۔ اس طرح دونوں طرف سے مسلمان ہی مرتے ہیں۔ چنگیز خان کے لشکر کی طرف سے بھی مسلمانوں کا نقصان ہوتا ہے، اور جس شہر پر وہ حملہ آور ہوتے ہیں وہاں کے مسلمان بھی مرتے ہیں۔ لیکن یہ سب کچھ سمجھانے کے باوجود سلطان خم ٹھونک کر چنگیز خان کے سامنے آنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ میری سمجھ میں نہیں آتا ان تکلیف دہ حالات میں سلطان کے ذہن اور شعور میں کیا بات ڈال دی گئی ہے کہ سلطان منگولوں کا سامنا ہی نہیں کرنا چاہتے۔ حالانکہ آپ سب جانتے ہیں کہ اس سے پہلے سلطان نے بڑی بڑی جنگوں میں حصہ لیا، بڑے بڑے سرکش اور باغی قسم کے دشمنوں کو اپنے سامنے زیر اور خم کیا، لیکن اب سلطان لشکر لے کر کہیں نکلنے کا ارادہ ہی ظاہر نہیں کرتے۔ یہاں تک کہنے کے بعد جلال الدین جب رکا تب نظام الدین دکھ بھرے انداز میں کہنے لگا، ٹھیک ہے، آپ سلطان کے ساتھ رہیں، میں عارض غزنی کے ساتھ 2 دن تک یہاں قیام کرتا ہوں۔ اس کے بعد جو لشکر اس سے پہلے میں سمرقند سے لایا ہوں اسے لے کر خوارزم کا رخ کروں گا، اور سلطان کے حکم کا اتباع کرتے ہوئے کسی نہ کسی طرح منگولوں کی پیش قدمی میں رکاوٹ بننے کی کوشش کروں گا، اور جہاں تک ممکن ہوا کہیں نہ کہیں سے رسد بھی جمع کروں گا۔ اس کے علاوہ میرے ذمے کوئی کام نہیں ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد نظام الدین خاموش ہو گیا۔ جلال الدین نے پھر اس کی پیٹھ تھپتھپائی، صبر اور تحمل سے کام لینے کے لیے کہا۔ اس کے بعد عارض غزنی، الپ خان، بالا خان اور الباز خان کے ساتھ نظام الدین اس لشکر کی طرف ہو لیا تھا جسے وہ سمرقند سے اپنے ساتھ لایا تھا، اس لیے کہ لشکر کا وہ حصہ پڑاؤ کر چکا تھا اور خیمے نصب ہو چکے تھے۔ نظام الدین نے عارض غزنی کے ساتھ 2 دن خراسان کے ان علاقوں میں قیام کر کے آرام کیا۔ اس کے بعد وہ اور عارض غزنی لشکر لے کر خوارزم شہر کی طرف کوچ کر گئے تھے۔ خوارزم شہر عالم اسلام میں بڑی اہمیت کا حامل تھا۔ خوارزم نے علوم و فنون، تہذیب اور تمدن کی پیش رفت میں نہایت اعلیٰ کردار ادا کیا ہے، چنانچہ اس مردم خیز خطے سے وقتاً فوقتاً بڑے جلیل القدر علماء اٹھے۔ مورخین اس شہر کے شروع میں 2 حصے بتاتے ہیں، ایک حصہ دریائے آمو کے مشرقی کنارے پر ترکستان کی حدود میں، اور دوسرا مغربی کنارے پر جس کا نام جریانیہ اور گنج تھا۔ یہی جریانیہ اور گنج زیادہ تر خوارزم کے نام سے موسوم ہوا۔ چونکہ ترکستان کے تجارتی قافلوں کی تمام تر آمد و رفت اسی راستے سے ہوتی تھی، اس لیے یہاں تجارتی مال کی بہت سی منڈیاں قائم ہو گئی تھیں۔ بعد میں جب سرکاری دفاتر بھی اس شہر میں منتقل ہو گئے تو خوارزم شہر، جسے تاریخ کے اوراق میں جرجانیہ اور گنج بھی کہا گیا ہے، اس کی اہمیت اور بڑھ گئی تھی۔ چونکہ خوارزم شہر دریائے آمو کے کنارے پر واقع ہے، اور چونکہ دریائے آمو کے آس پاس زمینیں سطح آب کے متوازی واقع تھیں، اس لیے دریا کے دونوں کناروں سے نہریں کاٹ کر یہ زمینیں سیراب کی گئی تھیں، جس سے علاقے کی پیداوار میں کئی گنا اضافہ ہو گیا تھا۔ مشرقی کنارے سے جو نہر نکالی گئی تھی وہ تو اتنی بڑی تھی کہ اس میں کشتیاں چلتی تھیں، اور شمال میں دور دور تک اس سے آب پاشی کا کام لیا جاتا تھا۔ مغربی کنارے سے جو نہریں نکالی گئی تھیں ان کی تعداد کافی زیادہ تھی، اور ان سے 1000 اسب کے درمیان کا سارا علاقہ سیراب ہوتا تھا، جس کی وجہ سے یہاں کے عوام بڑے خوشحال تھے۔ خوارزم کی زرعی پیداوار اناج، دالوں اور پھلوں پر مشتمل تھی۔ کپاس بھی کافی مقدار میں پیدا ہوتی تھی۔ اس کے سرسبز مرغزاروں، چراگاہوں میں بھیڑوں کے بڑے بڑے ریوڑ چڑھتے دیکھے جاتے تھے۔ ترکستان اور خراسان کے تجارتی قافلے اس کی منڈیوں میں کھنچے چلے آتے تھے۔ خوارزم کو اس لحاظ سے بھی بڑی اہمیت حاصل تھی کہ اس نے مرکزی ایشیا میں تہذیب اور تمدن کی نشو و نما میں نہایت شاندار کردار ادا کیا تھا۔ خوارزم شاہ اس شہر اور اس کے علاقوں کے حاکم کا لقب تھا۔ جب عربوں نے اس علاقے کو فتح کیا تو اس وقت بھی یہاں کا حاکم خوارزم شاہی کہلاتا تھا۔ بعد میں یہ سلسلہ جلال الدین خوارزم شاہ کی وفات تک جاری رہا۔ مرکزی ایشیا میں یہ واحد مثال ایسی ہے جس میں عہد جاہلیت کا ایک فرمانروائی لقب ظہور اسلام کے بعد بھی کئی صدیوں تک استعمال ہوتا رہا۔ البیرونی لکھتا ہے کہ خسرو پہلا ایرانی شہنشاہ تھا جس نے اس ریاست کے فرمانروا کو خوارزم شاہ کا لقب عطا کیا تھا۔ گویا اس نے سکندر اعظم کے حملے سے 980 برس پہلے اس ریاست کو یہ نام دے دیا تھا۔ چونکہ البیرونی کے سوا کہیں یہ روایت نہیں ملتی، اس لیے یہ کہنا مشکل ہے کہ اس میں صداقت کا عنصر کتنا ہے۔ مشہور مورخ علامہ طبری لکھتا ہے کہ جب قتیبہ بن مسلم نے ترکستان پر چڑھائی کی تو اس وقت خوارزم شاہ کے بھائی کا نام خرزاد تھا۔ اصل خوارزم شاہ، جس کا نام تاریخوں میں نہیں ملتا، عضو معطل تھا۔ جب یہ علاقہ اسلامی فتوحات کے تحت آ گیا تو ظاہر ہے کہ اس کا فرما روا بھی اسی لقب کے ساتھ دربار خلافت سے وابستہ ہو گیا۔ نظام الدین اور عارض غزنی نے اپنے لشکر کے ساتھ خوارزم کے نواح میں پہنچنے کے بعد ایک مناسب جگہ گھات لگائی تھی۔ اس کے بعد ایک رات عشاء کے بعد نظام الدین اور عارض غزنی اپنے چند مسلح ساتھیوں کے ساتھ خوارزم شہر کے نواح میں آئے اور شہر کے جنوبی دروازے پر انہوں نے دستک دی تھی۔
पहली ही दस्तक पर शहर पनाह के जनूबी दरवाजे में छोटी सी एक खिड़की खुली और उसमें से किसी ने बाहर झांक कर पूछ लिया, कौन है? जवाब में निजामुद्दीन अपना चेहरा उस छोटी खिड़की के करीब ले गया और कहने लगा, दरवाजा खोलो, मैं निजामुद्दीन हूँ, मेरे साथ आरिज जुजनी और दूसरे साथी हैं। मैं सुल्तान की तरफ से आया हूँ और मुझे ख्वारिज़्म के हाकिम खमारतगीन से एक अहम मौजू पर गुफ्तगू करनी है। कुछ देर खामोशी रही, यहाँ तक कि अंदर से एक मुसल्ला जवान जलती हुई मशल लेकर आया और इस मशल की रोशनी में उसने जब निजामुद्दीन और आरिज जोजनी को देखा तो जोर से पुकार उठा, छोटा दरवाजा जल्दी खोलो, बाहर वाकई अमीर निजामुद्दीन और आरिज जोजनी खड़े हैं। इस पर शहर पनाह के बड़े दरवाजे में जो छोटा दरवाजा था वो खोल दिया गया। निजामुद्दीन ने शहर के पहरेदारों का शुक्रिया अदा किया, फिर वो आगे बढ़ा। शहर की फसील पर चढ़ने के लिए जो सीढ़ियां थीं वहां जाकर निजामुद्दीन रुक गया। फिर दरवाजे के एक मुहाफिज को बुलाया और उसे मुखातिब करके कहने लगा, तुम अभी खमारतगीन के पास जाओ, उसे कहो कि वो और उसका सालार फिरदौन गौरी दोनों यहाँ से शहर पनाह के जनूबी दरवाजे के पास जो फसील पर चढ़ने की सीढ़ियां हैं यहाँ आकर मुझसे मिलें। मैं यहाँ कयाम नहीं करना चाहता, फिलफौर वापस जाना चाहता हूँ। जिस लश्करी से निजामुद्दीन ने ये कहा था वो भागता हुआ आगे बढ़ गया। कुछ ज्यादा देर न गुजरी थी कि शहर का हाकिम खमारतगीन, उसका सालार फिरदौन गौरी दोनों तेज तेज कदम उठाते हुए उन सीढ़ियों की तरफ आए जहां निजामुद्दीन और आरिज जोनी बैठे हुए थे। करीब आकर खमारतगीन और फरीदौन गौरी दोनों बड़े खुशकुन अंदाज में निजामुद्दीन और आरिज जोजनी से मिले। फिर खमारतगीन शिकवों भरी आवाज में निजामुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगा, अमीर आप यहाँ, आप मेरे साथ चलें, मेरे दीवान खाने में बैठें, वहाँ गुफ्तगू करते हैं और वहीं आप दोनों की शब बसरी का भी सामान होगा। निजामुद्दीन ने खमारतगीन और फिरदौन गौरी दोनों के हाथ पकड़कर अपने पास बिठा लिया। फिर बड़ी राजदारी में कहने लगा, खमारतगीन और फिरदौन, जो कुछ मैं कहने लगा हूँ गौर से सुनना। मैं यहाँ कयाम करने नहीं आया। देखो, मैं एक लश्कर लेकर आया हूँ जिसे मैंने एक मुनासिब जगह घात में बिठा दिया है। ये जो कार्रवाई हो रही है यूं जानो ये मेरा नहीं बल्कि सुल्तान का हुक्म है। मैं कई बार सुल्तान की मिन्नतें कर चुका हूँ कि वो सारे लश्कर को एक जगह जमा करके खम ठोंक कर चंगेज खान के सामने आए। फिर हम देखते हैं कि चंगेज खान कैसे हमारे सामने इस तरह नहीं भागता जिस तरह बुजदिल लूमड़ियां शेरदिल चरवाहों के आगे भागती हैं। लेकिन सुल्तान नहीं मानते। अब मुझे उन्होंने लश्कर देकर चंगेज खान की पेशकदमी रोकने और इसमें सुस्ती पैदा करने के लिए मुकर्रर कर दिया है। तो ये काम बिल्कुल मेरी फितरत और पसंद के खिलाफ है, लेकिन चूंकि सुल्तान का हुक्म है मुझे करना पड़ रहा है। पहले इसी तरह मैं समरकंद गया था। 5 दिन तक चंगेज खान के लश्कर को लोहे के चने चबवाता रहा। अगर शहर के लोग अंदर ही अंदर साजबाज करके चंगेज खान के साथ सुलह सफाई करते हुए शहर पनाह के दरवाजे न खोल देते तो कसम अल्लाह पाक की मैं चंगेज खान पर जरूर साबित करता कि उसके हमलों को न सिर्फ रोका जा सकता है बल्कि पसपा भी किया जा सकता है। और अगर हमारा सुल्तान हमारा साथ दे तो बदतरीन शिकस्त भी दी जा सकती है। बहरहाल मेरे भाई, ये चूंकि सुल्तान का हुक्म है इस बिना पर मैं आ गया हूँ। जो लश्कर लेकर आया हूँ उसके साथ शहर से बाहर रहूंगा। जब भी मुनासिब मौका देखूंगा बाहर से मंगोलों पर जर्ब लगाऊंगा। देखो, चंगेज खान जो लश्कर लेकर आया है उसकी गिनती, उसका शुमार नहीं किया जा सकता। इसका मुशाहिदा मैं समरकंद में कर चुका हूँ। समरकंद के नवाब में चंगेज खान के लश्कर की हालत ये थी कि जहाँ तक निगाह काम करती थी इंसानी सर ही दिखाई देते थे। और मुझे उम्मीद है कि ऐसा ही मामला ख्वारिज़्म में भी होगा। लिहाजा मैं तुमसे ये नहीं कहता कि मैं खुलकर चंगेज खान के लश्कर के सामने आऊंगा। अगर मैं ऐसा करूंगा तो याद रखना ये सरीहन खुदकुशी होगी और मैं अपने लश्करियों को नाहक मौत के मुंह में नहीं धकेलूंगा। जब भी मुझे मौका मिला मैं उसे अपने साथ मसरूफ रखूंगा। लेकिन मेरे भाई, तुमने अपने लश्कर के साथ शहर से बाहर नहीं निकलना जब तक मैं न कहूं। शहर के अंदर रहना और अंदर ही रहते हुए दिफा का काम सरअंजाम देना। अगर किसी जगह से मंगोलों ने शहर की फसील पर चढ़ने की कोशिश की तो मैं बाहर से कार्रवाई करके कोशिश करूंगा कि उनके हमलों को नाकाम बनाऊं। बहरहाल, जहां तक सुल्तान के फैलाए हुए हरकारे और मुखबिर खबर दे चुके हैं, इसके मुताबिक चंद रोज तक चंगेज खान अपने लश्कर के साथ ख्वारिज़्म पहुंचेगा और शहर पर हमलों की इब्तदा कर देगा। बस मैं तुमसे यही कहने आया हूं कि शहर के अंदर हमा वक्त चौकस रहना। शहर से बाहर निकलकर मंगोलों पर हमला आवर होने की कोशिश न करना, इसलिए कि मंगोल कोशिश करेंगे कि तुम्हें और तुम्हारे लश्करियों को शहर से बाहर निकालें। अगर वो उस वक्त करते हैं जब उन्होंने शहर के इर्द गिर्द अपने दुश्मनों के लिए जाल बिछा रखे हों। और मेरी तुमको नसीहत है कि मंगोलों के इस जाल में आने की कोशिश न करना। इसके साथ ही निजामुद्दीन अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। इस मौके पर खमारतगीन बोला और कहने लगा, अमीर, अगर आप यहाँ कयाम नहीं करना चाहते तो मेरे साथ चलें, खाना खाकर जाएं। निजामुद्दीन ने नफी में गर्दन हिलाई और कहने लगा, हम इशा की नमाज अदा करने और खाना खाने के बाद आ रहे हैं। जो कुछ मैंने तुमसे कहना था कह चुका, अब मैं तुम्हें अल्लाह हाफिज कहता हूँ। इसके साथ ही निजामुद्दीन और आरिज जुजनी ख्वारिज़्म शहर के हाकिम खमारतगीन और उसके सालार फरीदौन गौरी से मिले।
پھر وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ خوارزم شہر سے نکل کر جس سمت سے آئے تھے اسی سمت کو چلے گئے۔ سمرقند کو فتح کرنے کے بعد چنگیز خان خوارزم شہر کی طرف روانہ ہوا تھا۔ چنانچہ خوارزم سے کچھ فاصلے پر اس نے اپنا پڑاؤ کر لیا۔ یہ ایک شہر تھا جو خیموں پر مشتمل تھا اور میلوں دور تک پھیلا ہوا تھا۔ چنانچہ یہیں سے چنگیز خان نے اپنے دوسرے بیٹے چغتائی اور تیسرے بیٹے عقدائی کو ایک لشکر دے کر خوارزم شہر کو فتح کرنے پر مقرر کیا۔ سلطان علاؤدین خوارزم شاہ کا دارالسلطنت دریائے آمو کے مغربی کنارے پر واقع تھا۔ عرب اسے جرجانیہ اور ملکی باشندے اور گنج کہتے تھے۔ مورخین لکھتے ہیں کہ جس وقت چنگیز خان خوارزم پر حملہ آور ہوا تھا اس موقع پر سلطان علاؤدین کے بیٹوں میں سے کوئی بھی یہاں موجود نہ تھا۔ حالانکہ خوارزم مرکزی شہر تھا، البتہ ترکوں کے ققلی نام کے قبیلے کا ایک سردار جس کا نام خمارتگین تھا، وہ سلطان کی والدہ ترکان خاتون کا رشتہ دار خوارزم میں تھا۔ اس کے ساتھ اس کا سالار فریدون غوری تھا۔ چنانچہ اہل شہر نے خمارتگین اور فریدون پر ہی تکیہ کر رکھا تھا کہ وہ شہر کا احسن طریقے سے دفاع کر سکیں گے۔ چنانچہ چنگیز خان نے جب اپنے بیٹوں کو مقرر کیا تو اس کے تینوں بیٹے بخارا شہر کی طرح خوارزم پر بھی حملہ آور ہوئے۔ اس موقع پر منگولوں نے ایک چال چلی۔ فصیل پر حملہ آور ہونے کی بجائے شہر کے نواح میں جو مویشی چر رہے تھے، منگولوں کا لشکر ان مویشیوں کو ہانک کر لے گیا۔ جب لوگوں نے دیکھا کہ منگول تو ان کے مویشی ہانک کر لے جا رہے ہیں، تب فریدون غوری پر بڑا غصہ، بڑا غضب سوار ہوا۔ وہ اپنے مسلح لشکر کے ایک حصے کے ساتھ شہر سے نکلا اور منگولوں پر حملہ کر دیا۔ فریدون غوری جب منگولوں پر حملہ آور ہوا تو منگول بھاگ کھڑے ہوئے۔ فریدون غوری یہ سمجھا کہ منگول مقابلے کی تاب نہ لا کر بھاگے جا رہے ہیں۔ اس غلط فہمی میں وہ اپنے لشکر کے ساتھ ان کے پیچھے لگ گیا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ یہ منگولوں کی چال تھی۔ تھوڑا سا آگے وہ علاقہ جسے خرم باغ کہتے تھے، وہاں منگولوں نے ایک لشکر گھات میں بٹھا رکھا تھا۔ چنانچہ فریدون غوری اپنے لشکر کے ساتھ جب وہاں پہنچا تو گھات میں بیٹھا منگولوں کا لشکر اچانک نکلا۔ پھر فریدون غوری کے لشکر پر خواہشوں کو بریدہ، دل کے گلستانوں کو ویران کرتے جوش مارتے جہنم، روح کی درماندگی، زرد ہزیمت، ریاکاری کے دکھ کا باعث بنتے ذلت کے فسوں کی طرح ٹوٹ پڑا۔ جوابی کارروائی کرتے ہوئے فریدون غوری بھی مایوسی کے سیموں تھور، کربناکی صدیوں کے کالے قہر، عقل کی اماری کو سرنگوں کرتی فضا کی ہولناک پکار، ذہنوں پر خونی دستک دیتے کالے قہر، پیلے موسموں کی مسافتوں، دکھ اور اندوہ کے سرابوں اور حرب و ضرب کے کمالات کی طرح ٹوٹ پڑا۔ ابھی تھوڑی دیر ہی ٹکراؤ ہوا تھا کہ اچانک ایک طرف سے نظام الدین اور عارض زوزنی تکبیروں کی ہولناک صداؤں میں دکھ کے خونی بگولوں، حوصلوں کے نئے شباب، ولولوں کے انوکھے باب، اعصابی عذاب، پاؤں سے لپٹ جانے والے خود سر ستم پرور جذبوں کی طرح نمودار ہوئے۔ پھر وہ منگولوں کے لشکر پر زندگی کے حصار توڑ کر آئی۔ زندگی کے حصار توڑتی آگ اگلتی کالی ابتلاؤں، قضا کی زنجیریں کھول کر اپنے عدو کو موت کے طاق پہناتے، نفرتوں کے امٹتے سیلاب، شعور کی سرحدوں پر ضرب لگاتی کوہستانوں سے سرکتی سلگتی موت کی تمازت، شام کے دھواں دھواں علاؤ میں شعلوں کے لرزہ رنگوں، آگ اگلتے طوفانوں اور کرب کی کالی آندھیوں کی طرح حملہ آور ہو گیا تھا۔ اس طرح خوارزم شہر کے نواح میں میدان جنگ میں ہر لمحہ عصر محشر، ہر ساعت صدیوں کا کرب بننے لگی تھی۔ نفس زہر آلود جان کا ہولناک عذاب، روح و بدن کا فراق چار سو چیخ اٹھا تھا۔ نظام الدین اور عارض زوزنی کے اچانک حملہ آور ہونے سے منگولوں کی صفوں میں انتشار، افراتفری اور بد نظمی پھیل گئی تھی۔ ان کی یہ حالت دیکھتے ہوئے جب نظام الدین اور عارض زوزنی نے اپنے حملوں میں تیزی پیدا کی تو منگول شکست اٹھا کر اس سمت بھاگے جہاں چنگیز خان نے خیموں کا شہر آباد کر رکھا تھا، جو خوارزم شہر سے چند میل کے فاصلے پر تھا۔ منگول جو کچھ چھوڑ کر بھاگے تھے ان ساری چیزوں پر فریدون غوری نے قبضہ کر لیا تھا۔ پھر نظام الدین اور عارض زوزنی اپنے گھوڑوں کو دوڑاتے ہوئے اس جگہ آئے جہاں فریدون غوری اپنے چھوٹے سالاروں کے ساتھ کھڑا تھا۔ نظام الدین اور عارض زوزنی کو آتے دیکھ کر فریدون اور اس کے ساتھی اپنے گھوڑوں سے اتر گئے۔ قریب آ کر نظام الدین اور عارض زوزنی بھی اپنے گھوڑوں سے اترے۔ دونوں نے فریدون غوری اور اس کے ساتھی سالار کے ساتھ مصافحہ کیا۔ پھر فریدون کی طرف دیکھتے ہوئے نظام الدین کہنے لگا، فریدون، پچھلی شب جب میں تم سے اور خمارتگین سے ملنے کے لیے آیا تھا، ایک بات میں نے زور دے کر کہی تھی کہ تم لوگوں نے شہر سے باہر نہیں نکلنا۔ اپنے دشمن پر حملہ آور ہوتے ہوئے منگول جب بھی کوئی کارروائی کرتے ہیں تو ان کی کارروائی کے پیچھے کوئی نہ کوئی چال، کوئی نہ کوئی فریب اور سراب ضرور ہوا کرتا ہے۔ اس بنا پر میں نے تم لوگوں سے کہا تھا کہ تم لوگوں نے شہر سے باہر نہیں نکلنا۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔
इसी कहानी की अगली किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे। नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिएगा। अगली मुलाकात तक के लिए